अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर है। मियां नवाज़ शरीफ साहब, जिस तरह मैंने आपको बताया था, आपने मेरा ट्वीट अगर देखा होगा या प्रोग्राम देखा होगा तो मैंने कहा था कि जी उनके प्रोग्राम कुछ इस तरीके से हैं कि वो 21 अक्टूबर को आ रहे हैं पाकिस्तान, और पाकिस्तान में वो लाहौर या इस्लामाबाद उतरेंगे, और लाहौर और इस्लामाबाद उतरने से पहले 2 दिन पहले वो अपने राहदारी ज़मानत या प्रोटेक्टिव बेल के हवाले से जो है वो अदालत में जाएंगे उनके लोग। और इस सिलसिले में अगर उनको प्रोटेक्टिव बेल मिलेगी तो फिर मुमकिन है कि मियां नवाज़ शरीफ साहब पाकिस्तान आएँ, और अगर उनको प्रोटेक्टिव बेल नहीं मिलती है और उनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा जैसे ही वो अपना वहाँ से निकलते हैं जहाज़ से, तो फिर वो शायद क्वेश्चन मार्क हो, उसे डिले कर दिया जाए। लेकिन अभी यकीनन आपको पता चला हो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इनके वकला ने प्रोटेक्टिव बेल के लिए अप्लाई किया था, जो बुनियाद, और इस बेल के हवाले से कल 1:30 बजे बेल जो है वो अप्लाई किया गया, और विद इन फ्यू आवर्स 1-2 घंटे के अंदर बाज़ाब्ता बेंच भी बन गया और फिक्स भी कर दिया गया, और आज फ़ैसला प्रोटेक्टिव बेल में मियां नवाज़ शरीफ को 24 अक्टूबर तक किसी भी केस में गिरफ़्तार करने से मना कर दिया। इस सिलसिले में नैब का रवैया बहुत पॉजिटिव रहा, यानी नैब जो है उसने कोई हुज्जत नहीं की, कोई आर्गू नहीं किया, और वो इस बात के लिए उनके जो प्रोसिक्यूटर थे उनका ये कहना था कि हमें ये कहा गया है कि आप रजिस्ट नहीं करेंगे और ना इनको गिरफ़्तारी के लिए आर्गू करेंगे। तो चुनांचे उनको प्रोटेक्टिव बेल मिल गई। इसमें 2 राय थी, मैं पहले भी कहता था। एक राय ये थी कि जी जो उनके वकला की थी कि जी बड़े आराम से प्रोटेक्टिव बेल मिल जाएगी, और बल्कि वो तो इस बात पे भी हैं कि आइंदा भी जो उनका केसेस है वो सब ख़त्म हो जाएंगे, और तायात नाइली तो वैसे भी नहीं बनती है। लेकिन जबकि कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल लॉयर, जो बड़े लॉयर हैं, वो कहते थे कि प्रोटेक्टिव बेल नहीं मिल पाएगी, इसलिए कि कानून के लिहाज से ये एब्सकॉन्डर भी हैं और दूसरा ये सज़ा याफ्ता भी हैं, तो मुमकिनात में से नहीं है कि इनको प्रोटेक्टिव बेल अदालत दे। अगर देगी तो फिर क्वेश्चन मार्क आ जाएगा। तो आपने देखा कि अभी इसी सूरत हाल में बिलावल भुट्टो साहब का एक बड़ा बयान आ गया। हालांकि माजी में पीपल्स पार्टी, PTI और दूसरी सियासी जमातें ये सवाल उठा रही थी कि PMLN ये कह रही थी कि मियां नवाज़ शरीफ साहब आ रहे हैं और वो 4थी दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे। हालांकि वो ताहियात नाअहल भी हैं, एब्सकॉन्डर भी हैं, सज़ा याफ्ता भी हैं, और जनवरी में इलेक्शन हो रहा है। ये कैसे मुमकिन है? लोगों का ये ख्याल था, सवाल उठाते हैं। लेकिन जब बहुत कॉन्फिडेंट हैं PMLN वाले, तो उस सूरत हाल में फिर ये आवाज़ें हर जगह से आती हैं कि क्या ये मैनेज किया गया है, अरेंजमेंट है, मियां नवाज़ शरीफ साहब को अरेंजमेंट के थ्रू ला रहे हैं, और क्या उनको वाकई अरेंजमेंट के थ्रू अगले वज़ारत उज़्मा दी जाएगी। तो फिर ये सब कुछ अरेंजमेंट है। आज पीपल्स पार्टी, PTI और दूसरी जमातें सवाल उठा रही थी। आज बिलावल भुट्टो ने वाज़े तौर पर यह कह दिया कि इलेक्शन को डिले सिर्फ इसलिए किया जा रहा है कि मियां नवाज़ शरीफ साहब को जो है वो फैसिलिटेट किया जाए। अब ये प्रोटेक्टिव बेल जो मिल गई है, इसके ऊपर उन क़ुव्वतों का, उन सियासी जमातों का जो आर्गू था कि केयर टेकर हुकूमत जो है वो B टीम है PMLN की, और इलेक्शन कमीशन वही कर रहा है जो PMLN चाहती है, पिछली हुकूमत चाहती है, और जो भी हालात बन रहे हैं मियां साहब के लिए वो एक अरेंजमेंट है, रेड कारपेट बिछाया जा रहा है, और ये जमहूरियत के लिए अच्छा नहीं है, और इलेक्शन अभी से मुतनाज़ा है। तो उसका एक और मजबूत पॉइंट उनको इस तरह मिल गया है कि अदालतों से जिन बुनियादों पर उनको कानूनी नुकात की बुनियाद पर उनको बेल नहीं मिलनी चाहिए थी, जो ये आपका एरिया कहता है, और वो ये कहता है कि अब उनको बेल भी मिल गई है। चुनांचे बिलावल भुट्टो या PTI का ये कहना कि मियां नवाज़ शरीफ साहब अरेंजमेंट से आ रहे हैं, उसको बड़ी तक़वियत जाती है। अब इसमें वल्लाह आलम हकीकत क्या है, आने के बाद क्या होता है। सुप्रीम कोर्ट में उनका केस है 62(1)(f) का, तायात नाइली का। अगर वो फ़र्ज़ कीजिए वो मेरिट पे चलता है, बकौल कॉन्स्टिट्यूशन लॉयर कि वो मेरिट पे चलता है, तो उसके लिए
جو ہے وہ سارے راستے بند ہیں ماں سوائے ایک راستہ ایک آک راستے کے، تو وہ بھی ایک چیز سامنے آئے گی۔ اور اگر وہاں پہ بھی ان کو بہت ہی آسانی سے مان لیا جاتا ہے، جو کہ پی ایم ایل این کے وکلا کہہ رہے ہیں کہ الیکشن ایکٹ 2017 میں جو 5 سال ہوا، میاں نواز شریف صاحب کو اب 5 سال سزا ہے وہ کاٹ چکے ہیں، اب ان کو ضرورت نہیں ہے، تو پھر تو یہ ہے کہ بہت سارے کوشچن اور جنم لیں گے۔ لیکن ابھی بھی لوگوں کو امید ہے کہ سپریم کورٹ میں میرٹ پہ کیس ہوگا تو میاں نواز شریف صاحب وہاں پھنس جائیں گے۔ دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ دوسری طرف جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اگر واقعی یہ سارا ارینجمنٹ ہے جیسا کہ لوگ کہہ رہے ہیں، مختلف تجزیہ نگار کہہ رہے ہیں، مختلف کانسٹیٹیوشنل لائر یہ سوالات اٹھا رہے ہیں، مختلف سیاسی جماعتیں، تو پھر اور سیاسی جماعتوں کا مستقبل کیا ہوگا؟ پی ٹی آئی کا مستقبل کیا ہوگا؟ پیپلز پارٹی کا کیا ہوگا؟ جے یو آئی کا کیا ہوگا؟ ایم کیو ایم کا کیا ہوگا؟ وہ لوگ اس کو کس طریقے سے ریئیکٹ کریں گے؟ کیونکہ سب یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ الیکشن صاف و شفاف ہو، لیکن اگر یہ چیزیں سامنے آئیں گی اور یہ الزامات سنگین لگ رہے ہیں تو پھر تو پہلے ہی سے یہ الیکشن متنازع نظر آ گیا ہے۔ چنانچہ الیکشن کا رزلٹ وہ جماعت بالکل نہیں مانے گی جو ہار جائے گی، چاہے وہ پی ٹی آئی ہو، پیپلز پارٹی ہو یا اور کوئی جماعت ہو، وہ کبھی نہیں مانے گی۔ تو اس بنیاد پر اب الیکشنز کے اوپر بہت کوشچن مارک ہے، اور الیکشن ہوتا بھی ہے نہیں ہوتا ہے اس کے اوپر تو غیر یقینی صورتحال ویسے بھی ہے۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جب تک ان تمام چیزوں سے نکل نہیں آئیں گے اس وقت تک الیکشن کی ڈیٹ سامنے نہیں آئے گی۔ تو یہ بھی بہت بڑا ہے، اگر الیکشن کی ڈیٹ نہیں آتی ہے اور وہ اپنی کیسز کو حالانکہ میاں نواز شریف صاحب کے اوپر جو کیسز بنائے گئے ہیں وہ ان کانسٹیٹیوشنل ہے، ان لافل ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن نکلنے کے لیے قانونی راستہ ہی درکار ہوگا، اور اس قانونی راستے کو میرٹ پہ اگر آپ لے جائیں گے تو ان کے لیے مشکلات ہیں کہ وہ اتنے آسانی سے 1 مہینے کے اندر ان کیسز سے نکل جائیں۔ اس کے لیے ان کے لیے 1 سال 2 سال یا 1.5 سال یا 1 سال یا 8 مہینہ کم سے کم ان چیزوں کی ضرورت پیش آتی ہے۔ تو کیسے الیکشن اگر جنوری میں ہوں گے تو یہ ساری باتیں ہیں۔ اب سیاسی جماعتوں کا مستقبل کیا ہے وہ تو آصف علی زرداری اور مولانا فضل الرحمان کی ایک دم ملاقات ہوئی ہے، ظاہر ہے وہاں ان چیزوں کے اوپر ڈسکس کیا گیا ہے کہ ہمارا اور آپ کا کیا ہے رول ہوگا، یہاں تو ساری ارینجمنٹ ہو رہی ہے، وہ تو یہ الزام لگا رہے ہیں۔ دوسری طرف جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کیا واقعی یہ بات طے ہو گئی ہے جیسے پی ایم ایل این کہہ رہی ہے کہ وہ 4تھی دفعہ وزیر اعظم بننے آ رہے ہیں، اور جس طرح ابھی پروٹیکٹیو بیل ملی ہے اور وہ اپنے بھائی 16 مہینے اپنی بھائی کی حکومت میں اپنی کابینہ میں نہیں آئے، اب آئے ہیں، تو کیا وہ چیزیں طے ہو گئی ہیں، ارینجمنٹ ہو گیا ہے؟ بڑے سنگین الزامات ہیں ان پر، اور اگر واقعی جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں وہ ایک کے بعد دو کے بعد 3 دلائل دے رہے ہیں، اور پروٹیکٹیو بیل نے مزید مضبوط کر دیا کہ کیا یہ ارینجمنٹ ہے اور میاں صاحب ان تمام چیزوں سے گزر کر اگلے وزیر اعظم ہو جائیں گے؟ بہت بڑا سوال ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں یہ ٹریپ ہے، میاں صاحب ٹریپ ہوں گے اور پھر عدالت کے رحم و کرم پہ ہوں گے، اور پھر عمران خان کی طرح وہ جیل سے اپنے کیسز لڑتے رہیں گے۔ تو یہ بھی ایک وہ ہے۔ یہاں پر ایک اور بات ہے کہ اگر میاں نواز شریف صاحب کے لیے ارینجمنٹ ہو گئی ہے 5 سال کے لیے، تو بلاول بھٹو جس کے لیے کہا جا رہا تھا کہ اگلے وزیر اعظم وہ ہوں گے، اور ان کی تیاری بھی کرائی گئی تھی اس لحاظ سے، اور ان کی پارٹی اور ان کے آصف زرداری کا یہ کہنا تھا کہ اگلا وزیر اعظم بلاول بھٹو ہوں گے، تو اگر میاں نواز شریف صاحب کے لیے ارینجمنٹ ہے تو پھر بلاول بھٹو کی وزارت عظمیٰ کب آئے گی؟ کیا 2028 میں آئے گی؟ کیا اس سے بھی دیر ہو جائے گی؟ یہ چند باتیں تھیں جو آپ کے سامنے لانا ضروری ہے۔ ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے۔ اللہ حافظ۔